जनवरी 2020 की एक सर्द रात लाहौर के गुंजानबाद इलाके भाटी गेट में दाता दरबार के सामने मेट्रो बस पुल के नीचे एक लावारस लाश पड़ी हुई। ये कोई आम मौत नहीं थी। सीने पर सीधा तेज धार हुआ और जिस्म ऐसे छोड़ा गया जैसे कातिल को जल्दी से वहां से निकलना पड़ा। लेकिन हकीकत मजीद भयानक। ये पहली लाश नहीं थी। कुछ ही माह पहले इस्लामपुरा से भी बिल्कुल ऐसी ही लाश मिली। दोनों के सीने में तेज धार आला घोंपा गया था। और फिर शादबाद, फिर रावी रोड। एक साल में 4 लाशें, और चारों का तल्लक एक ही तबके से, नशे के आदमी, बेघर और वो सड़क किनारे मालशी जिन्हें शहर रोज देखकर भी नहीं देखता। मगर इन सब में एक चीज सबसे ज्यादा चौंकाने वाली थी, गर्दन टूटी हुई। बेघर नशेइयों को गर्दन तोड़कर मारना यह किसी आम मुजरिम का तरीका नहीं। यह वो शख्स करता है जिसके जहन में एक तयशुदा तरीकाकार हो और एक मखसूस तरह का शिकार। यही वो जगह थी जहां असल सवाल खड़ा हुआ, ये लोग आखिर खतरा किस बात का? ना पैसा, ना दुश्मन, ना कोई ऐसा राज जिसके लिए जान ली जाए। तो फिर इन्हीं चंद 100 रुपए के मालशियों को क्यों चुना गया? पैसा, बदला या कोई ऐसी वजह जिस तक पुलिस कई महीनों बाद भी नहीं पहुंच सकी। महीनों की कोशिशों, नाकाम छापों और दर्जनों नामुकम्मल सुरागों के बाद आखिरकार एक नाम सामने आया, इजाज उर्फ जज्जी। सिर्फ 30 साल का, खुद भी नशा करता था, खुद भी मालशिया था, और उसने साफ कहा, 3 कत्ल मैंने अपने हाथ से किए, 2 मेरी प्लानिंग से हुए। लेकिन असल उलझन जज्जी का एतराफ नहीं था। असल उलझन ये थी कि वो इन लोगों के पीछे क्यों गया। इन बेघर कमजोर भोले बसरों को चुनने की वजह क्या थी? और सबसे बड़ा सवाल, इजाज उर्फ जज्जी आखिर था कौन? दाता दरबार, इस्लामपुरा, शादबाद। 1 साल में 4 लाशें, 4 अलग जगह, मगर सब एक जैसे लोग, नशे के आदमी, बेघर, वो गुमनाम मालशिया जिन्हें लाहौर रोज देखता है मगर पहचानता नहीं। लेकिन इन सब में एक और चीज भी मुश्तरक थी, कातिल का कोई सुराग नहीं था। इब्तदाई तौर पर केस मुकामी पुलिस के पास था। महीनों की कोशिशों के बाद भी ना कोई गवाह मिला, ना कोई फुटेज, ना ही कोई फिंगरप्रिंट्स, सिर्फ लाशें थी। जब इस्लामपुरा और भाटी गेट की वारदातें एक ही पैटर्न पर निकली तो पुलिस को अंदाजा हुआ ये हादसाती कत्ल नहीं, ये कोई सीरियल खेल है। केस फौरी तौर पर CIA सदर के हवाले कर दिया गया। इन्वेस्टिगेशन का आगाज उस लाश से किया गया जो भाटी गेट में मिली। मकतूल को वहां के लोग भोला मालशिया कहते थे, मगर कोई ये ना बता सका कि वो आया कहां से था, कौन था, या कब से उनके बीच रह रहा था। बस इतना मालूम था वो भी बाकियों की तरह सड़क पर सोता, मालिश करता, और फिर एक दिन मार दिया गया। इस्लामपुरा वाले कत्ल की शिनाख्त हुई। 21 साला मोहम्मद फहीम, बंद रोड का रहायशी, नशे का आदी, अक्सर कई दिनों तक लापता रहता। घर वालों के लिए शायद उसका गायब होना मामूल बन चुका था, लेकिन पुलिस के लिए एक और कड़ी थी। और फिर वो सवाल उभरने लगा जो इस पूरे केस का निचोड़ था, ये लोग मरे कैसे? नहीं, सवाल ये था इन्हें मारा क्यों गया? और अगर कातिल इन्हीं के बीच का कोई शख्स है तो फिर वो है कौन, और उसे पहचानने का रास्ता क्या है? जब कोई सबूत न बचे, चेहरा नजर न आए और लाशें बोल न सके, तो पुलिस के पास सिर्फ 2 रास्ते रह जाते हैं। एक वो लोग जो सब जानते हैं मगर कभी बोलते नहीं, यानी मुखबर, और दूसरा टेक्नोलॉजी। एक तरफ जियो फेंसिंग इस्तेमाल की गई, मोबाइल सिग्नल्स की मदद से ये देखा गया कि कत्ल के वक्त किन किन नंबर्स की लोकेशन मैच कर रही थी। मगर ये हाईटेक तरीका उस वक्त बेकार साबित हुआ क्योंकि मरने वाले के पास कोई मोबाइल ही नहीं था। तो पुलिस ने दूसरा रास्ता चुना, मुखबर। इन्हीं के जरिए पुलिस ने उन इलाकों में दोबारा जाना शुरू किया जहां ये बेघर मालशी, नशई और आदी मुजरिम उठते बैठते थे। रफ्ता रफ्ता कुछ चेहरे सामने आए। उनमें एक नाम बार बार दोहराया जाने लगा, इजाज उर्फ जज्जी। 30 साला खामोश तबीयत, दुबला पतला कमजोर सा शख्स, खुद भी मालिश करता था, खुद भी नशा करता था,
اور قتل کے وقت اکثر وہیں کہیں قریب ہوتا تھا۔ پولیس نے ججی کو حراست میں لیا، تفتیش شروع ہوئی۔ پہلے وہ خاموش رہا، پھر آہستہ آہستہ سب کچھ اگل دیا۔ ججی نے بتایا کہ اس نے 3 قتل خود کیے اور 2 قتل ایسے تھے جن کی منصوبہ بندی اس نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر کی تھی، اور جو سب سے پہلا قتل تھا وہ راولپنڈی کے فیض آباد کے ایک پارک میں ہوا تھا 3 سال پہلے۔ وہاں اس نے راہ چلتے ایک شخص کو پیچھے سے دبوچا، اس کی گردن کے پیچھے گھٹنا رکھا اور دونوں ہاتھوں سے زور لگا کر گردن توڑ دی۔ وہ شخص وہیں مر گیا۔ ججی نے اس کی جیب سے پیسے اور موبائل نکالا اور فرار ہو گیا۔ یہ قتل ججی کے لیے ایک حادثہ نہیں بلکہ ایک موقع بن گیا۔ اس نے پولیس کو بتایا، جب میں بچ گیا اور پیسے بھی مل گئے تو مجھے لگا یہ بہت آسان ہے، اور یہاں سے ایک ایسا سلسلہ شروع ہوا جو لاہور کی سڑکوں تک پھیل گیا۔ ججی نے بتایا کہ وہ شکار کے قریب بہت آسانی سے پہنچ جاتا تھا۔ طریقہ ہمیشہ ایک جیسا ہوتا، مالش کے بہانے کسی بے خبر نشئی کو کسی پارک یا سنسان جگہ پر لے جانا۔ میں کہتا تھا گردن کو ڈھیلا چھوڑو جیسے مالش کے دوران کرتے، پھر ایک گھٹنا گردن کے پیچھے رکھتا اور دونوں ہاتھوں سے جھٹکا دیتا، منکا ٹوٹ جاتا۔ اس کے بعد وہ بغیر یہ دیکھے کہ شکار مر گیا یا نہیں اس کی جیبیں ٹٹولتا، موبائل فون، تھوڑی بہت نقدی، اور سیدھا فرار ہو جاتا۔ یہی طریقہ اس نے محمد فہیم کے ساتھ بھی استعمال کیا، مگر بھولا مالشیے کا کیس مختلف تھا۔ بھولا خود بھی مالشیا تھا اور ججی کو لگا کہ وہ گردن توڑنے کا طریقہ جانتا ہوگا، اس لیے اس بار چھری استعمال کی گئی۔ میں نے پہلا وار سینے میں کیا، دل کے پاس، دوسرا وار پیٹ میں مارا۔ ججی سمجھا کہ بھولا مر چکا ہے، مگر وہ زخمی حالت میں درد سے کراہتا ہوا زمین پر رینگتا ہوا داتا دربار کے سامنے میٹرو پل کے نیچے پہنچ گیا اور وہیں کئی گھنٹوں تک پڑا رہا۔ کوئی قریب نہیں آیا، کسی نے نہیں پوچھا کہ وہ زندہ ہے یا مر گیا، اور پھر وہ مر گیا۔ کافی وقت گزرنے کے بعد کسی راہگیر نے پولیس کو اطلاع دی اور تب وہ لاش ریکارڈ کا حصہ بنی۔ پولیس کو دیے گئے بیان میں ججی نے بتایا کہ اس کی کہانی جرم سے نہیں، نشے سے شروع ہوئی۔ اس کے گھر کے پاس ایک دربار تھا جہاں نشے کے عادی افراد سارا دن بیٹھے رہے۔ بچپن میں وہ بھی ان کے پاس جا بیٹھتا اور آہستہ آہستہ وہی بن گیا۔ پہلی چوری میں نے اپنے گھر سے کی، صرف اس لیے کہ نشہ خرید سکوں۔ جب یہ چوری پکڑی گئی تو گھر والوں نے اسے بری طرح مارا اور پھر گھر سے نکال دیا۔ اس دن کے بعد کبھی گھر واپس نہیں گیا۔ ججی کو یہ بھی نہیں یاد کہ اس کے گھر والے اب کہاں ہیں یا کیسے نظر آتے ہیں۔ بس اتنا یاد ہے کہ وہ لاہور کے مضافاتی علاقے اٹاری میں رہتے تھے۔ سڑکوں پر رہنے لگا، چھوٹے موٹے جرائم کرنے لگا، پیسوں کے لیے چوری، دھوکہ، اور پھر ایک دن مالش کا کام سیکھ لیا۔ یہی کام اس کا ذریعہ روزگار بھی بنا اور قتل کا ہتھیار بھی۔ اجاز عرف ججی کو بلاخر جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ پولیس کے مطابق وہ اب بھی شدید نشے کا عادی ہے، ٹیکہ لگانے والا آخری سٹیج کا نشئی۔ پولیس کو اب بھی اس کے ساتھیوں کی تلاش ہے جو شاید اب بھی انہی گلیوں میں موجود ہیں، انہی بے گھر لوگوں کے بیچ جنہیں آج بھی کوئی نہیں دیکھتا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ جنوری میں قتل ہونے والا بھولا مالشیے کی شناخت آج تک نہ ہو سکی، نہ شناختی کارڈ، نہ کوئی ریکارڈ، نہ کوئی دعوے دار۔ اجاز عرف ججی کا چہرہ تو سامنے آیا، مگر سوال اب بھی باقی ہے، کیا ججی ایک قاتل تھا یا ہم سب کی خاموشی کا نتیجہ؟